बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे बड़े अहम केस के हवाले से, और वो है शहबाज ततला केस। एसएसपी मुफख्खर अदील अपने बयान से मुकर गए हैं, और जो उन्होंने बयान दिया था और नई चीज़ें सामने लेकर आए हैं। मैंने आपको बताया था कि एसएसपी मुफख्खर अदील के ख़िलाफ़ जो केस है वो अब मंतकी अंजाम की तरफ जा रहा है, और उसमें जो बेशतर गवाहान हैं वो अपनी रिकॉर्डिंग करवा चुके हैं और अपना बयान रिकॉर्ड करवा चुके हैं। उसके बाद एसएसपी मुफख्खर अदील अब आके अपनी जो दरख्वास्त ज़मानत है उसने फ़ाइल की है जो सेशन जज अदालत है, सेशन कोर्ट लाहौर की, उसमें अब उसमें जो मौक़िफ़ है एसएसपी मुफख्खर अदील का, और एसएसपी मुफख्खर अदील जो अपनी डिफेंस स्टेटमेंट सामने लेकर आए वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम जो प्रोसिक्यूशन के केस में बड़ी अहम जो एक कामयाबी मिली है प्रोसिक्यूशन को, और वो सीसीटीवी कैमरास की जो फुटेजेस हैं, जो बड़ी अहम एक एविडेंस है वो सामने आई है, वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ये अदालत है मोहम्मद नईम सलीम साहब। मोहम्मद नईम सलीम एडिशनल सेशन जज हैं लाहौर के। पहले ये केस अरशद जवेद एडिशनल साहब के पास था, और उसके बाद ये ट्रांसफ़र होकर नईम सलीम साहब के पास आ जाता है। नईम सलीम के पास ही इस केस की जो इसका ट्रायल है वो पेंडिंग है, और उसमें एक दरख्वास्त ज़मानत फ़ाइल की गई थी जो एसएसपी मुफख्खर अदील की तरफ से। ये जो दरख्वास्त ज़मानत मूव की गई थी, इसमें यह कहा गया था कि जो मुलज़िम, अब मैं आपको पहले एसएसपी मुफख्खर अदील का जो है वो जो डिफेंस स्टेटमेंट है, डिफेंस स्टेटमेंट से ये मुराद होता है कि मुलज़िम ने अपना जो दिफा तैयार किया है कि वो उससे ये एक सवाल पूछा जाना है जब ये ट्रायल कंप्लीट होगा। ट्रायल कंप्लीट होने के बाद एविडेंस के बाद एक होती है अक्यूज़ की स्टेटमेंट, उसको कहा जाता है डिफेंस स्टेटमेंट। डिफेंस स्टेटमेंट में यह सवाल किया जाता है कि आपके ख़िलाफ़ ये केस क्यों बनाया गया है, तो वो अपने दिफा में जो बयान देता है, पूरी जो ट्रायल में एक ही बयान होता है मुलज़िम का, और वो सेक्शन 342 342 की हम स्टेटमेंट कहते हैं सीआरपीसी के तहत। तो उसमें दिफा सामने आता है कि मुलज़िम बताता है मेरे ख़िलाफ़ क्यों केस बनाया गया है। अब यहाँ पर मुलज़िम जो हैं वो अपनी डिफेंस स्टेटमेंट अपनी बेल पिटिशन में ले आए हैं, और ये भी एक अच्छी पेशरफ्त है, और ये भी एक अच्छी चीज़ है कि प्रोसिक्यूशन इस हिसाब से भी अभी गवाहान उनके मुकम्मल नहीं हुए, और वो इस चीज़ को कवर कर लेगी जो एसएसपी मुफख्खर अदील की तरफ से डिफेंस सामने आया है। ये जो वक़ूआ है ये 7 फरवरी का वक़ूआ है, और 7 फरवरी के बाद 11 मार्च 2020 को गिरफ़्तार किया जाता है एसएसपी मुफख्खर अदील को। जब एसएसपी मुफख्खर अदील की गिरफ़्तारी सामने आती है तो फिर बड़ी अहम चीज़ें सामने आती हैं, और वो आपने सुना जो पुलिस चलान के अंदर है कि एसएसपी मुफख्खर अदील ने ना सिर्फ उनके टुकड़े टुकड़े किए शहबाज ततला के, बल्कि उनको तेज़ाब के ड्रम में जो है वो महलूल कर दिया, और उसको उन्होंने जो है वो बहा दिया, सेवरेज लाइन में उन्होंने बहा दिया गया, और उसके बाद जो उसकी बाकियात थी वो भी सारी की सारी बहा दी गई। और इसमें 2 और भी मुलज़मान हैं, एक असद भट्टी है और एक और मुलज़िम है, और वो सारे का सारा जो केस है वो इनके ख़िलाफ़ अदालत में पेंडिंग है, और हर तारीख पर ये पेश होते हैं। अब उस केस में पुलिस के सामने जो बयान दिया था वो एसएसपी मुफख्खर अदील ने ये बयान दिया था कि मेरी बीवी के साथ नाजायज़ तल्लुकात थे शहबाज ततला के, और इस वजह से उन्होंने ये सारा का सारा काम किया है। अब जब उनकी दरख्वास्त ज़मानत हमारे सामने आती है तो उसमें वो पुलिस के सामने वाले बयान से मुकर जाते हैं। वो कहते हैं मैंने पुलिस को ऐसा कोई बयान नहीं दिया, जो पुलिस का बयान है वो ख़ुद साख्ता है, ना ही मैंने शहबाज ततला को कत्ल किया है, ना ही मेरा उस कत्ल के साथ किसी तरह का कोई तल्लुक़ है, और ना ही मैं सारे मामले में मुलव्वस हूँ। बल्कि जो मुद्दई है सज्जाद, जो शहबाज ततला का भाई है, वो सज्जाद को भी पहले ज़ेर हिरासत रखा गया था, और क्योंकि मामला जब स्टार्ट में तो बिल्कुल ही मशकूक सा था और कोई पता नहीं था किसने कत्ल किया है, किसने अगवा किया है। फिर एसएसपी मुफख्खर अदील की अगवा का भी मामला चलता रहा, और वो भी सारी पुलिस ने एक मैनेज किया था, तो उसमें सज्जाद को भी ज़ेर हिरासत रखा गया था। बाद में जब मामला खुलकर सामने आते हैं तो फिर एसएसपी मुफख्खर अदील के ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू होती है। 11 मार्च 2020 को एसएसपी मुफख्खर अदील गिरफ़्तार हो जाते हैं, और इस तरीके से सज्जाद इस केस के मुद्दई होते हैं। अब उनका ये कहना है कि मुलज़िम सज्जाद है, सज्जाद ने अपने भाई शहबाज ततला को कत्ल किया है, उनके आपस में इख्तिलाफ़ात रहते थे, और मेरा ना कोई इख्तिलाफ़ था, ना मैं किसी तरह के भी एक्शन में इन्वॉल्व हूँ, मैं बिल्कुल जो है वो दूध का धुला हुआ हूँ, और मेरे ख़िलाफ़ जितना केस है ये झूठा है। और उन्होंने ये कहा कि जो कन्फेशन है पुलिस वालों के सामने उसकी कोई हैसियत नहीं है, वो ख़ुद साख्ता बयान है, मेरा कोई बयान नहीं है, और मैं ऐसा बयान नहीं दे सकता। अब ये स्टेटमेंट आ गई कि वो मुकर गए। और आपको मैंने ये भी बताया था कि जब शुरू में एसएसपी मुफख्खर अदील का केस सामने आया था, उसमें जो 2 चीज़ें थीं वो ये कही गई थी कि शहबाज ततला का मर्डर हुआ ही नहीं है,
اور جو دفاع انہوں نے تیار کیا تھا ان کا یہ کہنا تھا کہ شہباز اتلا کا مرڈر نہیں ہوا، اگر شہباز اتلا کا مرڈر ہوا تو دکھائیں اس کی ڈیڈ باڈی کدھر ہے، کیونکہ ڈیڈ باڈی تو تھی نہیں، نہ پوسٹ مارٹم ہو سکا، نہ وجہ موت سمجھ آئی کہ کہاں پر چوٹ لگنے سے جو ہے وہ وجہ موت سامنے ہے، وہ ساری چیزیں تو ہیں نہیں۔ لیکن دو ایسی ایویڈنسز ہیں جو ایس ایس پی مفخر عدیل کی جان لے جائیں گی اور جن سے ایس ایس پی مفخر عدیل پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ ایک ایویڈنس تو فرانزک لیب کی ہے، جو فرانزک سائنٹسٹ نے آ کر بیان عدالت میں جمع کروایا ہے، اور جس میں جو سیورنج لائن کو اکھاڑنے کے بعد وہاں سے ایک کپڑے کا ٹکڑا ملا تھا، اور اس کا جب ڈی این اے لیا گیا تھا، اس کا جب کیا گیا تھا، تو جو شہباز اتلا کا ڈی این اے ہے اس سے وہ میچ کر گیا تھا۔ اور یہ سیوریج لائن کون سی تھی؟ ایس ایس پی مفخر عدیل کے فیصل ٹاؤن والا گھر جو ہے اس کی یہ سیوریج لائن تھی، اور وہاں سے یہ کپڑا ریکور ہوا تھا، جس پر فرانزک جو سائنٹسٹ تھے انہوں نے یہ کہا کہ یہ انہی کا جو ہے وہ ڈی این اے ہے شہباز اتلا کا، اور یہ بیان ریکارڈ ہو چکا ہے۔ فرانزک سائنٹسٹ آ کر اپنا بیان ریکارڈ کروا چکے ہیں، اس کے اوپر جو ملزم کے وکیل ہیں وہ جرح بھی کر چکے ہیں۔ دوسری جو اہم ایویڈنس سامنے آئی ہے اور یہ ہے سی سی ٹی وی کیمرہ۔ سی سی ٹی وی کیمرہ ہے شہباز اتلا کے دفتر کا۔ شہباز اتلا کے دفتر میں جس دن یہ وقوع ہوتا ہے اس دن شہباز اتلا جب دفتر سے نکلے تو ان کے ساتھ ایس ایس پی مفخر عدیل تھا، اور وہ فوٹیجز بھی جو ہے وہ ایویڈنس کا حصہ بنائی گئی ہیں، وہ فوٹیجز بھی ایویڈنس میں شامل کی گئی ہیں، اور اس میں بھی یہ ساری چیزیں سامنے آ گئی ہیں کہ ایس ایس پی مفخر عدیل جو ہے وہ شہباز اتلا کو لے کر اپنے ساتھ جا رہا ہے، اور اس کے بعد جو پروسیکیوشن کی سٹوری ہے کہ وہ اپنے ساتھ لے کر گئے، پھر اپنے گھر میں لے کر گئے، اور اپنے گھر میں یہ جو سارے معاملات ہیں پھر یہ سارا کچھ درندگی کی، اور درندگی کرنے کے بعد انہوں نے جان لے لی شہباز اتلا کی، پھر ان کو تیزاب میں محلول کر کے سیوریج لائن میں بہا دیا۔ جب پولیس نے یہ کیس لکھا تو اب کیونکہ ملزم کا بیان پولیس کے سامنے بھی ہوتا ہے، اور پولیس کے سامنے جو دریافت ہے ملزم کی اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اس کے میری بیوی کے ساتھ ناجائز تعلقات تھے، اور ان کی بنیاد پر یہ ساری کی ساری کارروائی میں نے کی ہے، میں نے غصے میں آ کے اور ریونج میں آ کے بدلے کے طور پر اور انتقام کے طور پر میں نے یہ ساری کارروائی کی، اور میں ان سارے معاملات میں جو ہے وہ انوالو ہوں۔ اور پھر اس کے بعد اسد بھٹی کی جو گواہی ہے یا انہوں نے جو بیان دیا تھا، اب ایس ایس پی مفخر عدیل کو نہ صرف ان کی اپنی جو پولیس ہے وہ بچانا چاہے گی، کیونکہ وہ سی ایس پی آفیسر ہیں اور سارے جو سی ایس پی آفیسرز ہیں وہ ان کا ساتھ دیں گے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ جو ڈیڈ باڈی نہیں ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے، پوسٹ مارٹم نہیں ہوا وہ بھی ہمارے سامنے ہے، یہ ایک بلائنڈ مرڈر ہے وہ بھی ہم اس کو جانتے ہیں۔ اب معاملہ ہے دو ماڈرن ڈیوائسز کا، یا جو ماڈرن سائنسز ہیں اس کا معاملہ ہے، اور ایک ڈی این اے کا معاملہ ہے اور ایک سی سی ٹی وی فوٹیجز کا ہے۔ اب یہ دونوں قابل قبول ہیں اور یہ دونوں سٹرونگ پیس آف ایویڈنس ہیں، اور اس کی بنیاد پر جو سارا معاملہ ہے، جو ساری چیز ہے وہ سامنے آ سکتی ہے۔ اور اب جو درخواست ضمانت ہے ایس ایس پی مفخر عدیل کی، اس کے اوپر ملزم کے وکیل نے اپنی بحث مکمل کر لی ہے، جبکہ جو مدعی کا وکیل ہے اس کو بحث کے لیے 16 مارچ کی تاریخ مقرر کی گئی ہے۔ اب 16 مارچ کو جو شہباز اتلا کے وکیل ہیں، مدعی کے وکیل ہیں، وہ اپنا جو ہے کیس ہے وہ سامنے رکھیں گے، وہ اپنی بحث سامنے رکھیں گے، وہ اپنے کیس کو سامنے لے کر آئیں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ 16 مارچ کو کیا چیز سامنے آتی ہے، 16 مارچ کو کیا ان کی طرف سے پلی سامنے آتی ہے، وہ کیسے مسترد کرتے ہیں ایس ایس پی مفخر عدیل اور ان کے وکلاء کی جو بحث ہے اس کو۔ تو اس کیس کی جو سماعت ہے وہ اب 16 مارچ کے لیے ملتوی کی گئی ہے۔ 16 مارچ کو جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔